बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। 3 से 4 पॉलिटिकल स्टोरीज हैं, डेफिनेटली वो आपके साथ शेयर करनी है। नवाज शरीफ साहब की लंदन जाने के रवानगी के हवाले से, उनके इस्तकबाल के हवाले से। एक साबिक MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सऊदी अरब में उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। और वीडियो उन्होंने एक बनाई थी खाने काबा के सामने, उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है। जहाँ ब्लू बुक पे अमल नहीं हुआ जी खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के लिए, और इसके लिए पंजाब हुकूमत जिम्मेदार है। उसकी कुछ तफसील हैं। इसके अलावा कुछ एक दो और ख़बरें भी हैं जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है, लेकिन सबसे पहले एक अफसोसनाक खबर जो आपके साथ शेयर करनी है, और आप अल्लाह हमारी दुआएं कबूल करे। KPK में गालबन DI खान में ये खबर है। एक कर्नल साहब थे, लेफ्टिनेंट कर्नल साहब, ये अपने वालिद के जनाजे पर आए हुए थे और मस्जिद में बैठे हुए थे जनाजा पढ़ने के बाद। तो वहाँ से लेफ्टिनेंट कर्नल साहब को उनके 2 भाइयों समेत अगवा कर लिया गया है। एक अदर लेफ्टिनेंट कर्नल साहब को 2 भाइयों समेत अपने वालिद के जनाजा पढ़ने के बाद मस्जिद में बैठे हुए थे, वहाँ से इन्हें अगवा कर लिया गया है। ये हालत है सर इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की KPK के अंदर, और इस तरह से है। लेकिन असल खदशा कुछ और है। असल खदशा ये है कि कहीं ये अगवाकार कर्नल साहब को और उनके भाइयों को TTP के हवाले न कर दें, क्योंकि ये बिजनेस भी बहुत अहम है KPK के अंदर। और ऐसी तो बेशुमार मिसालें हैं कि कच्चे के डाकू से लेके KPK के डाकू तक अगवा करने की ये तमाम काम करते हैं। और इस तरह का ज़बरदस्त किस्म का टारगेट हो, हाई वैल्यू टारगेट हो, तो तालिबान के पास आपको पता ही है पैसा कितना आता है और कितना है उनके पास, तो वो किसी भी बस इसको ख़रीदने के लिए तैयार होते हैं। तो क्योंकि मामला KPK में और अगवाकार पैसे के बस ये उनको बेच सकते हैं। हालात की ख़राबी का आलम यह है, दहशतगर्दी भी ज़बरदस्त तरीके से बढ़ चुकी है इस टाइम, और 2 दिन में तकरीबन 41 के करीब दहशतगर्द भी अपने अंजाम को पहुँचे हैं। तो इस हवाले से ये सब चीज़ें, ऊपर से पोजीशन ये है कि एपेक्स कमेटी का इजलास भी आज है, और इजलास में आज बुलाया गया जिसमें बलूचिस्तान और KPK में दहशतगर्दी को काउंटर करने के हवाले से अहम फैसले किए जाने हैं। तो बहरहाल ये खबर है, और मैं तो ये कहूँगा अल्लाह खैर करें इनकी। तो बहरहाल आज एपेक्स कमेटी का इजलास भी फैसले करेगा, बताएगा, कोई बहुत बड़े एक्शन को भी प्रूव किया जा सकता है, और हो सकता है ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के तहत ना एक काइनेटिक ऑपरेशन लॉन्च किया जाए। काइनेटिक ऑपरेशन एक बड़े लेवल का ऑपरेशन होता है, इसमें सिक्योरिटी एहलकारों की मूवमेंट बड़ी होती है, पूरी पूरी यूनिट्स मूव करती हैं। और यानी ये पूरा जिसे कहते हैं ना इलाके को मुकम्मल तौर पर हमेशा हमेशा के लिए किल करना, जहाँ से क्लियर होती है वहाँ डिप्लॉयमेंट होती है, वहाँ बाकायदा तौर पर चेक पोस्ट कायम होती है। तो ये एक प्लान हो सकता है जी, और बढ़ाया जा सकता है आज इस एपेक्स कमेटी के इजलास में। क्योंकि इस इजलास से पहले एक अहम चीज़ ये भी हुई है कि बलूचिस्तान के जो IG हैं उनको तब्दील किया गया, और तब्दील किया है अब्दुल खालिक शेख साहब को तब्दील किया गया। उनकी जगह मौज़म जा अंसारी साहब जो KPK के भी IG थे और इससे पहले बलूचिस्तान में भी लगे हैं, उनको अब IG बलूचिस्तान को तब्दील किया गया। तो ये इधर एक पोजीशन है। अब आओ ज़रा मैं उस पॉलिटिकल ख़बरों की जानिब। तो नवाज शरीफ साहब से मुतालिक बहुत ज़्यादा हाइप हो गई कि जी वो पाकिस्तान से छोड़ के जा रहे हैं अपने इलाज के सिलसिले में। सितंबर का दूसरा हफ्ता बताया गया था कि वो लंदन जा रहे हैं, और ख़बर भी नून लीग के ज़राए ने दी थी, तमाम मीडिया को दी थी, तमाम मीडिया पर चलाई गई। ये बातें आपको मैं इतना में बता दूँ, ज़राए कहते हैं ना तो तभी खबर उधर से ही होती है, लेकिन कहा था ज़रा अनाउंस ना कर दें, ज़रा अनाउंस कर दें, नाम ना बताएं। तो पार्टी के लोगों का मोराल तो डाउन था कि भाई ये नवाज शरीफ साहब तो, उनकी किताबों नवाज शरीफ साहब तो मरी में रह के भी लंदन में ही थे ना। नवाज शरीफ साहब तो मुखड़ा शुखड़ा तो कम ही दिखा रहे थे, और पॉलिटिकल गुफ्तगू भी बिल्कुल कम कर रहे थे। वो पिछले दिनों बस मुझे क्यों निकाला वाली एक बात उन्होंने की थी, अदरवाइज वो जब से इलेक्शन हुआ खामोशी है। तो सारे मीडिया ने खबर भी चलाई, मगर तरदीद नहीं आ रही थी, इसलिए मोराल और ज़्यादा डाउन था। तो रात को एक तरदीद आई है, वो भी बड़ी होम्योपैथिक किस्म की। अब पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात हैं जी, हुकूमत के वज़ीर इत्तलात हैं, और उनके मुताबिक अता तारड़ साहब के मुताबिक कि नवाज शरीफ साहब के लंदन के, मैंने कहा कितनी होम्योपैथिक तरदीद, लंदन जाने की कोई इत्तलात नहीं है। तो भाई इत्तलात आपको देंगे नवाज शरीफ साहब तो आपको पता चलेगा ना। आप हुकूमत पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात हैं, नवाज शरीफ साहब के वज़ीर इत्तलात तो नहीं है। तो खैर तरदीद भी वो कर रहे हैं और तरदीद नहीं भी कर रहे कि इतलात नहीं है, तो बस उनको इतना ही पता जितनी इन्फॉर्मेशन है। मगर फैसला तो नवाज शरीफ साहब ने किया होगा, और मैं नहीं समझता कि अता तारड़ साहब को बता के उन्होंने ये फैसला किया होगा। अता तारड़ साहब को तो सिर्फ ये बताया गया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने जा रही है, तो उन्होंने यही कह दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने जा रही है। अब अता तारड़ साहब कहाँ हैं, वो पाबंदी कहाँ है,
کسی کو کچھ نہیں پتا. اچھا جی، دوسری طرف نواز شریف صاحب کے سپٹمبر کے دوسرے ویک میں لندن جانے کی اطلاعات پر لندن میں بڑا جشن ہے سر. اور جشن کوئی اور نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، ووٹر ہیں، سپورٹر ہیں، وہ جشن منا رہے ہیں. انہوں نے پورے استقبال کی تیاریاں شروع کر دی ہے جی، کہ نواز شریف صاحب لندن میں آئے تو ان کا پھر اسی طریقے سے استقبال کیا جائے گا جتنے 3 سالوں میں ان کا استقبال پہلے بھی ہوتا رہا ہے لندن کے اندر. اور بڑے ایکٹیو ہو گئے ہیں سر، یہ میں آپ کو صرف وائی باتیں نہیں کر رہا، بڑے ایکٹیو ہو گئے پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹر ہیں لندن میں میاں محمد نواز شریف صاحب کے استقبال کو لے کے. یہاں یہ چیز تھی. اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں وہ تھی صوبوں میں ہم آہنگی کے حوالے سے. اور ایک سیاسی مخالفت اپنی جگہ، لیکن بلو بک جہاں پروٹوکولز ہے اس کو فالو ہر حال میں کرنا ہی ہوتا ہے، اور قابو اور ان پروٹوکول کو بہرحال ہر حال میں فالو کرنا پڑتا ہے. کے پی کے وزیر اعلیٰ علی مین گنڈا پور صاحب نا فیصلہ آباد آئے. 9 مئی کے کیس کی سماعت تھی ان کے اوپر. 9 مئی کا فیصلہ آباد میں بھی ان کے اوپر ایک مقدمہ تھا، پیشی تھی. تو پیشی پہ آئے. اب ان کی پیشی 12 ستمبر کو ہے. تو مگر جب آئے تو آنے سے پہلے پیشگی اطلاع دی گئی ان کے پرنسپل سیکرٹری کی طرف سے، کے پی کے پرنسپل سیکرٹری کی طرف سے، وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری کی طرف سے. اور پنجاب حکومت کو انہوں نے بتایا کہ سیکورٹی اقدامات کیے جائیں کیونکہ وقت کا وزیر اعلیٰ ہے، دوسرے صوبے کا وزیر اعلیٰ آ رہا ہے. مگر ان کو سیکورٹی نہیں دی گئی. یہ بڑی فکر والی بات، ان کو سیکورٹی بھی نہیں دی گئی. اور سیکورٹی اقدامات کیے جائیں ان کو کہا بھی، اور فون پہ بھی کہا اور لکھ کے بھی دیا تھا، مگر سیکورٹی نہیں دی گئی. اور کے پی کے حکومت نے اب یہ گلا شکوہ کیا ہے، باقاعدہ خط لکھ کر یہ شکوہ کیا ہے کہ اطلاعات کے باوجود ہمیں سیکورٹی پرووائڈ نہیں کی گئی، اور یہ پروٹوکول کی جو ہے یہ اچھی خاصی یہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ وی آئی پیز موومنٹ اور وی آئی پی موومنٹ کے لیے بلو بک میں یہ اصول مروجہ ہے کہ ان اصولوں کے تحت سیکورٹی دینی چاہیے. بہرحال مریم نواز صاحبہ کا صوبہ اور انہیں معذرت کرنی چاہیے. کے پی کی حکومت نے یہ بھی کہا ان کے خلاف سخت ایکشن لے جنہوں نے یہ نہیں کیا، آئی جی وغیرہ جو کچھ بھی ہے، ایس ایس پی کو انوالو نہیں کیا، یا ایس ایس پی خود نہیں آیا، ایس ایس پی فیصلہ آباد وہ نہیں تھے. تو بہرحال یہ اگر معافی نہیں مانگی تو دوریاں بڑھیں گی نا سر. وہ کہنا چراغ سب کے بجھیں گے، کل کو آپ نے بھی تو کے پی کے جانا ہی ہے نا، کیا کریں گے. یہ چیز ہے. اور کے پی کے میں جانا ہو کسی مسلم لیگ نون کے رہنما نے، ہاں یہ بری بات ہے. اب آؤں سر جب اس خبر کے ساتھ، پی ٹی آئی کے سابق ایم این اے رہنما فہیم خان صاحب، ان کا تعلق ویسے تو کراچی سے ہے. کل انہوں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی نا، اپلوڈ انہوں نے کی ٹویٹر اکاؤنٹ سے، اور پھر اس کو پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل پیج سے بھی اپلوڈ کیا گیا. اور انہیں حرم شریف کے باہر خانے کعبہ ان کی پشت پر تھا، اور سامنے کھڑے ہو کر وہ مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ سیاسی ویڈیو انہوں نے بنائی. پہلے جو انہوں نے کہا ذرا لکھا وہ بھی آپ کو بتا دوں، پھر بتا دیں کہ کتنی کوئی سیاسی ویڈیو تھی. وہ خانے کعبہ میں احرام کے اندر ہیں. انہوں نے ایک حلف دیا، انہوں نے کہا میں 9 مئی میں، ٹھیک ہے جی، عمران خان ملوث نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ مجبوراً یہ بات کر رہا ہوں اور حالت احرام میں ہوں. خانہ کعبہ کے سامنے بات کر رہے ہیں، مجبوراً یہ بات کر رہا ہوں اور حالت احرام میں ہوں. آج میں خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا ہوں، حلف دے کر کہتا ہوں کہ عمران خان کے خلاف جھوٹا 9 مئی کا پروپیگنڈا کیا گیا. عمران خان نے کبھی بھی ہمیں ایسی تربیت نہیں دی. جو 9 مئی کا الزام ہم پہ لگا رہے ہیں، وہ جو الزام لگا رہے ہیں وہ یہاں آ کر خانہ کعبہ کے سامنے یہ حلف اٹھا لیں. تو سعودی قانون کے مطابق تو یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، اور جب اور ادھر اصول بھی سخت ہیں، کیونکہ جب یہ پی ٹی آئی نے ویڈیو یہ اپلوڈ کی اپنے آفیشیل پیج پہ تو مہم شروع ہو گئی، اور سعودی اور حکومت کو ٹیگ کر کر کے کہا گیا کہ جناب آپ کے ملک میں خانہ کعبہ کے اندر سامنے یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہو گئی ہے. اور اب پی ٹی آئی کے نے اطلاعات کا خبر دی ہے کہ فہیم خان کو سعودی حکومت نے گرفتار کر لیا. یہ تو خبر ہے. سر ویسے ایک بات بتاؤں، پولیٹیکل ایکٹیویٹی تھی نہیں تھی کیا تھا، چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں، چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج دے دیں، چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، جو لوگ ہیں ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج دیں ان کو ہم سزا دیں گے. یقین نہیں کر رہے، سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن نے بنا رہا ہے یہ تمام چیزیں. پر یہ تو آخری حد ہے نا کہ خانہ کعبہ میں حرم کے سامنے پاک پروردگار کو آذر نازر جان کے وہ یہی کہیں گے، اور کیا کہیں گے، اور کیا کہیں گے. مطلب میسج ہیز بین پاس تھرو فہیم خان. کسی کو تھوڑا شک شبہ گنجائش بھی ہو نا وہ بھی نکال دی انہوں نے. بہرحال سعودی عرب میں اس کی سزا بڑی ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے. اگر ثابت ہو جائے گا ان کی کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی، یہ چیز ہے. تو سر یہ اب تک چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.